दोनों रोशनी फैलाती हैं। और या बात पर बात आ गई, या दिन की बातें होती हैं या रात की बातें होती हैं, या दिन की बातें होती हैं या रात की बातें होती हैं, ये दुनिया है, इस दुनिया में हर बात की बातें होती हैं। या दिन की बातें होती हैं या रात की बातें होती हैं, ये दुनिया है, इस दुनिया में हर बात की बातें होती हैं। दिन रात तुम्हारी महफिल में दिन रात की बातें होती हैं। दिन रात तुम्हारी महफिल में दिन रात की बातें होती हैं। कुछ बात नहीं होती लेकिन बेबात की बातें होती हैं। दिन रात तुम्हारी महफिल में दिन रात की बातें होती हैं। कुछ बात नहीं होती लेकिन बेबात की बातें होती हैं। जिस बात की बातें होती हैं उस बात की कोई बात नहीं। जिस बात की बातें होती हैं उस बात की कोई बात नहीं। जिस बात की कोई बात नहीं उस बात की बातें होती हैं। जिस बात की बातें होती हैं उस बात की कोई बात नहीं। जिस बात की कोई बात नहीं उस बात की बातें होती हैं। और जिस बात पे इतनी बात बढ़ी, जिस बात पे इतनी बात बढ़ी उस बात में कोई बात न थी। जिस बात पे इतनी बात बढ़ी उस बात में कोई बात न थी। हुजूर, जब बात पे बात आ जाती है तब बात की बातें होती हैं। जिस बात पे इतनी बात पड़ी उस बात में कोई बात न थी। जब बात पे बात आ जाती है तब बात की बातें होती हैं। तो बात से बात चल निकली और ये बात ही है जो चलते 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 आप तक और हम तक पहुंची है। बात थी, मक्के से बात उठी। मुहावरा देखिए, खिताबतें आप सुनते रहते हैं। मक्के से बात उठी और मदीने से बात चली। मक्के से बात उठी और मदीने से चली। आगे करबलाओ नजफ, आगे हुसैनो अली, फिर गौसे जली, फिर हिंदुल वली, फिर मेहरे अली। देखे ना, मैंने तो कहा था आप बात चलाएंगे। अरे बात मैंने ही चला दी, क्योंकि जिनकी बात दुनिया में चल रही है, मेरे जुमलों पर गौर कीजिएगा, जिनकी बात दुनिया में चल रही है असल बात ही उनकी है। असल बात ही उनकी है। और जब उनकी बात छेड़ी जाए तो बात चल निकलती है। बात का चला लेना कोई बात नहीं है, बात को संभालना, बात की लाज रखना, ये बात है। बात मक्के से उठी, मदीने से चली और उसके वारिस, उस बात के वारिस कौन लोग हुए? जिन्होंने बात की इज्जत को रखा और वो बात सिलसिला बसिलसिला, नस्ल दर नस्ल, दहन दर दहन
چلتے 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 آپ تک اور ہم تک پہنچی. اور دیکھیے بات کہاں سے چلی اور کہاں تک پہنچی. ارے جن کی باتیں بڑی ہوں، جن کی باتیں بڑی ہوں، جن کی باتیں عظیم ہوں، وہ اسی طرح چلتی ہیں اور دنیا کی مسافتیں اسی طرح طے کرتی ہیں. بات چلی. کئی باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ ان کو چلایا بھی جائے تو نہیں چلتی، کیونکہ ان باتوں میں ہوتا کچھ نہیں. بات چلائی جائے تو بات نہیں چلتی. بات چلانا رشتے کے معاملے میں بھی بات چلانے کو کہتے ہیں. بات رشتے کے معاملے میں بھی چلائی جاتی ہے لیکن بات چلتی نہیں، بعض دفعہ رہ جاتی ہے. بھائی کہتے ہیں بھائی ہم نے بات چلائی ہوئی ہے. دیکھیں نا آپ دنیا میں بات چلانا، تو دنیا کے معاملات میں بات چلائی ہے، کاروبار کے سلسلے میں بات چلائی ہے، لیکن بات چلی نہیں. سمجھ آئی؟ لیکن وہ بات کیسی تھی؟ ان کی باتوں میں تھی ہائے کیا موہنی. ان کی باتوں میں تھی ہائے کیا موہنی. باتوں میں کتنوں کی جان گئی نا. باتوں میں توری ہر ادا کو میں جان گئی نا. توری ہر ادا توری ہر ادا کو میں جان گئی نا. ارے روپ بدلا تو کیا میں پہچان گئی نا. روپ بدلا تو کیا میں پہچان گئی نا. ارے میں پہچان گئی نا. روپ بدلا اب آدمی کچھ اور ہماری نظر میں ہے. جب سے سنا کہ یار لباس بشر میں ہے، میں پہچان گئی نا. روپ بدلا تو کیا یہ ذرا میں آپ کے ذوق کو بیدار کرنے کے لیے، ابھی تو بات میں نے چلائی نہیں ہے. بات چلتے چلتے یہاں تک پہنچی. میں خانے میں ہے جام سے جم تک مستی. میں خانے میں ہے جام سے جم تک مستی، اور دیر سے ہے صحن حرم تک مستی. کیا سلسلہ کیف ہے اللہ اللہ. کیا سلسلہ کیف ہے اللہ اللہ. یوں دست بدست آئی ہے ہم تک مستی. ہم ہاتھ رکھنے والے ہیں، ہاتھ دینے والے ہیں، ہاتھ کے ضمن میں دل دینے والے ہیں. اس لیے جن کا تعلق ہاتھ سے نہیں ہے وہ اس مستی کو نہیں جان سکتے. یہ سلسلہ دراز ہے.